बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन, आज का हमारा मौजू है तवाइफों की तौबा। दिल्ली की शरह आम मर्दों, औरतों, बच्चों, बूढ़ों, आजरों और मजदूरों की रेल पेल बैलगाड़ियों और तांगों की आमदो रफ्त से इस दरिया का मंजर पेश कर रही थी जिसमें नदियों और नहरों, चश्मों और आबशारों का पानी रवां दवां हो और इसमें रंग बरंग मछलियाँ तैर रही हो। लोग किनारों पर खड़े होकर इस पुरफरेब और दिलकश मंजर से लुत्फ अंदोज हो रहे हो और अपनी अपनी पसंद की मछलियां पकड़ने के लिए कुंडियां और जाल लगाए बैठे हो। इस पुरौनक बाजार और वसी शरह आम दिनों की तरफ खुली हुई दुकानों से हाकम और महकूम, आजर और मजदूर, बच्चे और बूढ़े एशिया सिर्फ किताबें, कपड़े और कापियां, गले और फ्रूट खरीद रहे थे कि दफ्तर बाजार में सुकत तारी हो गया। खरीदारों और दुकानदारों की निगाहें बगियों और रतों में जलवा अफरोज हसीनों पर टिक गई। ये हसीनाएं जो बन सवर कर अपने अपने बलाखानों में अयाश अमीर ज़ादों को दादे ऐश देकर इनकी दौलत दुनिया पर डाके डालती थी, आज वो नहा धोकर मलबूसा ज़ेबो तन करके गुलस्तान के इन रंगारंग फूलों की तरह निखरी हुई दिखाई देती थी जिन्हें शबनम के कतरों ने धो डाला हो। जब लोगों की निगाहें इनके जर्क बरक पोशाकों, अनबरी बालों, सुरमगी आंखों, गोरे चिट्टे रखसारों, गुलाबी होंठों और साफ शफाफ दांतों पर पड़ी तो वो खरीदो फरोख्त भूल गए। वो इनकी तरफ देखते ही रह गए। लेकिन आज इन हसीनों को बाजार के लोगों से कुछ रगबत न थी। वो अपने नाइला के जश्न पर इकट्ठी होकर जा रही थी। आज रात उन्होंने वहाँ थरक थरक कर अपने फन का मुजाहरा करना था। चनाचा ये अदाकारें मुस्लिम और गैर मुस्लिम नौजवानों को अपनी अदाओं से घायल करती हुई मदरसा अजीजिया के दरवाजे से गुजर रही थी कि हजरत शाह मोहम्मद इस्माइल रहमतुल्लाह अलैह की नजर इन पर पड़ गई। उन्होंने जब इन्हें बेपर्दा देखा तो साथियों से पूछा, ये बेपर्दा बीबियां कौन हैं? साथियों ने बताया कि हजरत ये तवाइफे हैं और किसी नाच रंग की महफिल में जा रही हैं। हजरत शाह साहब ने फरमाया, चलो ये तो मालूम हो गया कि तवाइफे हैं, लेकिन ये बताओ कि ये किस मजहब से ताल्लुक रखती हैं? साथियों ने जवाब दिया कि जनाब हम क्या बताएं कि इनका मजहब क्या है। अगर ये किसी मजहब से ताल्लुक रखती होती तो यो बन सवर कर और बेपर्दा होकर बाहर न निकलती। शाह साहब ने फरमाया कि ये तो नहीं हो सकता कि इनका कोई मजहब ना हो, बल्कि ये किसी न किसी मजहब की तरफ मंसूब तो जरूर होंगी, ख्वा नाम के इतबार से ही सही। तो इन्होंने बताया कि जनाब ये मजहब इस्लाम ही को बदनाम करने वाली है और बदकिस्मती ये है कि ये अपने आप को मुसलमान कहती है। शाह साहब ने जब ये बात सुनी तो फरमाया, मान लिया कि ये बदअमल और बदकरदार ही सही, लेकिन कलमा गो होने के एतबार से हुई तो हम मुसलमान की बहनें ही, लिहाजा हमें इन्हें नसीहत करनी चाहिए, मुमकिन है कि गुनाह से बाज आ जाए। साथियों ने कहा कि इन पर नसीहत क्या खाक असर करेगी, बल्कि इनको नसीहत करने वाला तो उल्टा बदनाम हो जाएगा। शाह साहब ने फरमाया, तो फिर क्या, मैं तो ये फरीजा अदा करके रहूंगा ख्वा कुछ भी हो जाए। साथियों ने अर्ज की कि हजरत आपका इनके पास जाना करीने मुसलहत नहीं है। आपको पता तो है कि शहरों के चारों तरफ आपके मजहबी मुखालफीन हैं जो आपको बदनाम करने का कोई मौका हाथ से नहीं जाने देते। आपने फरमाया, मुझे इसकी जरा बर परवाह नहीं, मैं इन्हें जरूर नसीहत करने जाऊंगा। इस अज़्म समीम के बाद आपने अपने दिल से पूछा, ए दिल तू ये तो बता कि अगर तबलीग के हक की पाश में तेरा बदन के टुकड़े हो जाए, इन्हें कौओं और चीलों के आगे डाल दिया जाए, तेरे जिस्म को जिसमें तेरा मस्कन है हाथियों के पांव तले कुचल दिया जाए, तो बहरहाल तूने कलमा हक की तबलीग करके रहना है। इनके दिल ने कहा, जब तक मेरे अंदर जान है मैं राह हक में तमाम मुसाइबों अलाम को बर्दाश्त करता रहूंगा। और वाकई ऐसा ही हुआ कि दिल ने दाम पसी तक हर दुख और हर तकलीफ बर्दाश्त की और तबलीग हक का हक अदा कर दिया। आप तबलीग हक को इस्लाह का अज़म सादक लेकर अपने घर में तशरीफ लाए, दरवेशाना लिबास ज़ेबो तन किया और तन तनहा नायका की हवेली के दरवाजे पर पहुंच गए और सदा लगाई, अल्लाह वालियो दरवाजा खोलो और फकीर बाबा की सदा सुनो। आपकी आवाज सुनकर चंद छोकरियां आईं। इन्होंने दरवाजा खोला तो देखा बाहर एक दरवेश सूरत बुजुर्ग खड़ा है। उन्होंने समझा कि ये कोई गदाए घर फकीर है जो तमाशा लेकर खैरात लेना चाहता है।
انہوں نے دروازہ کھولا تو دیکھا باہر ایک درویش صورت بزرگ کھڑا ہے۔ انہوں نے سمجھا کہ یہ کوئی گدھا گر فقیر ہے جو تماشا کر کے خیرات لینا چاہتا ہے۔ چوکریوں نے چند روپے لا کر اسے دیے، لیکن اس نے اندر جانے پر اصرار کیا اور پھر نائلہ کی اجازت سے کوٹھی کے اندر چلا گیا۔ وہاں کیا دیکھتا ہے کہ چاروں طرف شمعیں روشن ہیں، شہر بھر کی طوائفیں طبلے اور ڈھولک کی تھاپ پر تھرک رہی ہیں۔ ان کی پازیبوں اور گھنگروں کی جھنکار نے عجیب سما باندھ رکھا ہے، ان پر اس قدر محویت طاری ہے کہ انہوں نے فقیر بے نوا مرد قلندر کی متعلقہ پرواہ نہ کی اور اپنے شغل میں مصروف رہیں۔ جو ہی ان کی نائکہ کی نگاہ اس فقیر بے نوا پر پڑی تو اس پر ہیبت طاری ہو گئی۔ وہ جانتی تھی کہ اس کے سامنے فقیرانے لباس میں گدھا گر نہیں بلکہ شاہ اسماعیل کھڑا ہے، جو حضرت شاہ ولی اللہ کا پوتا اور شاہ عبدالعزیز، شاہ رفیع الدین اور شاہ عبدالقادر کا بھتیجا ہے۔ یہ بڑا جرأت مند اور غیور انسان اور کجکلا ہو کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرنے والا جسور ہے۔ یہ اتنا نڈر اور بے باک شخص ہے کہ تلوار حمائل کر کے تن تنہا متصب رفیقوں کے جلسہ عام میں خلفائے ثلاثہ کی شان و منقبت بیان کر چکا ہے۔ شاہ دہلی اکبر شاہ ثانی کے دربار میں بدعت پر ضرب کاری لگا چکا ہے۔ اس کی کھال میں خدا کے سوا کسی کا خوف نہیں اور نیکوکاروں بھی اتنا کہ سفر و حضر میں نماز تہجد بھی قضا نہیں ہونے دیتا۔ بے لوث اتنا کہ دین مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سربلندی کی خاطر اپنے سے چھوٹے شخص کی ہاتھ پر بیعت کر کے تحریک جہاد کی قیادت کرنے کا خواہ ہے۔ اگر یہ چاہتا تو اپنے جدہ امجد شاہ ولی اللہ کا آستانہ تعمیر کروا کر گدی نشین بن کر برصغیر کے پیروں پرستوں کا پیشوا بن جاتا اور لوگوں کی نظروں نیازوں سے کروڑوں کا بینک بیلنس بنا لیتا اور ہزاروں ایکڑ اراضی خرید کر بڑے بڑے جگیرداروں کا بدمقابل ہوتا، مگر اسلامیان ہندو کا یہ سچا ہمدرد اور دل خیر خواہ جب اپنے ہم عصر پیر پروتوں کو دیکھتا کہ وہ مسلمان طوائفوں کو بے حیائی سے روکنے کی بجائے ان کے دیداروں سے آنکھیں ٹھنڈی کرتے ہیں اور ان کے ناجائز آمدنی سے نذرانے لیتے ہیں تو ان کی غیرت ایمانی جوش مارنے لگتی ہے۔ وہ ممبر پر کھڑے ہو کر علی العلان ان پر تنقید کرتا اور انہیں اپنے عقائد و اعمال کی اصلاح کی تلقین کرتا، چنانچہ ان کے بے لوث اور جذبہ ایمانی سے بھرپور وعظ سے مردہ ایمان والوں کے دلوں میں حرارت ایمانی گردش کرنے لگتی۔ چنانچہ ان کے بے لوث اور جذبہ ایمانی سے بھرپور وعظ سے مردہ ایمان والوں کے دلوں میں حرکت ایمانی گردش کرنے لگتی اور وہ شرک و بدعات سے اور پیروں پروتوں کو نظر نیازیں دینے سے توجہ طائب ہونے لگتے۔ جب مزاروں کے گدی نشینوں اور دین فرموش ملاؤں نے اپنی ناجائز آمدنی گھٹتی دیکھی تو وہ اس کے در پر آزار ہو گئے، یعنی ان کے در پر آ گئے، اسے قتل کرنے کی تدبیریں سوچنے لگے۔ لیکن یہ متوکل علی اللہ نہ جھجکا نہ ہی ڈرا، بلکہ ہر طبقہ زندگی میں فیض عام بانٹتا چلا گیا۔ انہیں واعظ و تبلیغ کرتا ہوا طوائفوں کی حویلی تک جا پہنچا، انہیں فہمائش کرنے کے لیے ان کا دروازہ کھٹکھٹانے لگا۔ اس کی شخصیت اس قدر پرعیب تھی کہ نائلہ نے لباس کی تبدیلی کے باوجود انہیں پہچان لیا۔ اپنی نشست سے اٹھی اور احترام کے ساتھ ان کے سامنے جا کھڑی ہوئی، بڑے ادب سے عرض کرنے لگی، حضرت آپ نے ہم سیاہ کاروں کے پاس آنے کی زحمت کیوں کی؟ آپ نے پیغام بھیج دیا ہوتا ہم آپ کے پاس حاضر ہو جاتے۔ آپ نے فرمایا، بڑی بھی تو نے ساری زندگی لوگوں کو راگ سرور سنایا ہے، آج ذرا کچھ دیر ہم فقیروں کی صدا بھی سن لو۔ جی ہاں سنائیے، ہم مکمل توجہ کے ساتھ آپ کا بیان سنیں گی۔ یہ کہہ کر اس نے تمام طوائفوں کو پازیابیں اتارنے اور طبلے ڈھولکیاں بند کر کے واعظ سننے کا حکم دے دیا۔ وہ ہمہ تن گوش ہو کر بیٹھ گئی۔ شاہ اسماعیل رحمت اللہ علیہ نے حمائل شریف نکال کر سورہ والتین تلاوت فرمائی۔ آپ کی تلاوت اس قدر وجدہ آفرین اور پرسود تھی کہ طوائفوں کے ہوش ٹھکانے آ گئے اور وہ بے خود ہو گئیں۔ اس کے بعد آپ نے آیت مبارکہ کا دل نشین رواں دواں ترجمہ
کر کے خطاب شروع کر دیا۔ ان کا یہ خطاب زبان کا کانوں سے خطاب نہ تھا بلکہ دل کا دلوں سے اور روح کا روحوں سے خطاب تھا۔ یہ خطاب دراصل اس الہامی زبانی کا کرشمہ تھا جو شاہ صاحب جیسے مخلص درد مندوں اور امت مسلمہ کی حقیقی خیر خواہوں کے دلوں پر اترتا ہے۔ قلم و کرستان میں یہ سخت نہیں کہ روحانی خطاب کو الفاظ کا جامہ پہنا سکے، البتہ عالم تصور اس کی اتنی نشاندہی کر سکتا ہے کہ آپ نے قرآن مجید کی آیت مبارکہ سے کائنات پر انسان کی برتری اور بزرگی اس انداز سے بیان کی کہ انسانی مخلوق اپنے آپ کو ملائکہ مقربین سے افضل خیال کرنے لگی۔ قرآن مجید میں حضرت انسان کی بزرگی اور افضلیت یوں بیان کی گئی ہے، ترجمہ: اور ہم نے آدم کی اولاد انسان کو عزت دی، انہیں خشکی اور تری میں سواری دی، ہم نے انہیں پاکیزہ چیزوں سے روزی دی اور اپنی بہت سی مخلوقات پر فضیلت دی۔ بنی اسرائیل آیت نمبر 70 کہ باقی مخلوق ہاتھوں اور پاؤں پر جھک کر چلتی ہے، منہ سے چرتی چغتی کھاتی پیتی ہے اور عقل و خرد سے عاری ہے، جبکہ انسان اپنے پاؤں پر سیدھا چلتا ہے، ہاتھ سے کھاتا پیتا، خشکی میں زمین سواریوں پر سفر کرتا ہے، دریاؤں اور سمندروں میں کشتیوں پر بیٹھ کر سمندروں سے تازہ اور لذیذ گوشت حاصل کرتا ہے، اس سے گرام قدر موتی اور ہیرے نکالتا ہے، اور ملائکہ کرام باوجود عباد و مکرمون ہونے کے ٹھنڈے اور شیریں مشروبات، لذیذ مأکولات، نرم و گرم ملبوسات، پھلوں کی لذتوں اور پھولوں کے رنگوں سے محروم ہے۔ یہ حضرت انسان ہی ہے جسے اللہ نے احسان تقویم کا شاہکار بنایا اور اسے ایسی شکل و صورت عطا کی ہے کہ چاند اور سورج سے اسے تشبیہ دینا ایسے ہی ہے جیسے سورج کو چراغ دکھانا۔ اللہ کریم نے اسے اپنے ہاتھوں سے تخلیق کر کے مسجود ملائکہ بنایا، اسے دنیا اور آخرت کی نعمتوں کا وارث بنایا۔ فرشتوں نے عرض کی تھی، اے اللہ، عبادت ہم بھی کرتے ہیں اور انسانوں سے زیادہ کرتے ہیں، مگر وہ ہر طرح کی لذتوں سے دنیا میں ہر لطف اندوز ہیں، جبکہ ہم بیویوں کی چاہت، بچوں کی محبت، پھلوں کی مٹھاس اور پھولوں کی خوشبو سے محروم ہیں۔ اے اللہ، ہم تیری تقدیر پر راضی ہیں، البتہ ہمیں آخرت میں ان نعمتوں سے بہرور فرما دینا۔ لیکن اللہ نے فرمایا، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں اس مخلوق کو جسے کن کہہ کر پیدا فرمایا ہے اس مخلوق کے برابر کر دوں جسے میں نے اپنے ہاتھ سے بنایا ہے۔ شیطان لعین نے اس کی بزرگی پر حسد کیا، اسے زجر کرنے کی ٹھانی اور دو ٹوک انداز میں چیلنج دیا، اے اللہ، اسی بنا پر کہ تو نے مجھے گمراہ کیا، میں قسم کھا کر کہتا ہوں کہ میں انہیں تیری سیدھی راہ سے روکنے کے لیے ہر موڑ پر بیٹھوں گا، پھر میں ان پر آگے سے بھی حملہ کروں گا اور پیچھے سے بھی، دائیں جانب سے بھی اور بائیں جانب سے بھی، تجھے ان کی اکثریت ناشکری ہی نظر آئے گی۔ العرفان آیت نمبر 17 اور اس ملعون یعنی شیطان نے یہ بھی چیلنج دیا تھا کہ میں انہیں تیری راہ سے بہکاتا اور انہیں سبز باغ دکھاتا رہوں گا، انہیں حکم کرتا رہوں گا، اور وہ پیروں اور پروتوں کے نام پر نظر و نیاز دینے کے لیے جانوروں کے کان چیریں گے، اور میں ان کو حکم کروں گا کہ وہ اللہ کی بنائی ہوئی صورت کو بگاڑ دیں۔ چنانچہ اللہ فرماتے ہیں، یاد رکھو جس شخص نے اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر شیطان کو دوست بنایا وہ صرف نقصان میں پڑے گا۔ النساء آیت نمبر 19 اور اس خبیث نے واقع اپنے دعوے کو عملی جامہ پہنا دیا اور ابلیس ملعون نے ان کے متعلق اپنا دعویٰ سچ کر دکھایا، اور سوائے مومنین کی جماعت کے باقی سارے اس کے پیچھے چل پڑے۔ چنانچہ بنو آدم اپنے باپ کی راہ کو چھوڑ کر اس کے دشمن کے تابعدار بن گئے، آستانوں اور درگاہوں میں مدفون ہستیوں کے نظر و نیاز دینے کے لیے جانوروں کے کان چیرنے، مصنوعی حسن کے لیے پیشانیوں کے بال اکھاڑنے اور سرجری کروانے لگے۔ انہیں خدا سے اس قدر غافل کر دیا کہ فحاشی اور بے حیائی کے جوہر میں اوندے منہ گرنے لگے اور اس کے جال میں پھنس کر اپنی بزرگی اور شرافت کھو بیٹھے۔ نتیجہ آفت و عصمت کی وہ دیویاں جنہیں جائز نکاح کی بدولت ان کے شوہروں نے سچے موتیوں کی طرح حفاظت میں رکھنا تھا اور ان کی اولاد نے ان کے پاؤں دھو دھو کر پینے تھے، وہ کنواری مائیں بننے لگی، اپنے
नौ मौलूदों को खेतों और गटरों में फेंकने लगी और जवानी के 4 दिन आय से गुजारने के बाद माशरे का काबिल नफरत हिस्सा बनने लगी। इनकी जवानी की बहारें लूटने वाले इन्हें ठोकरें मारने लगे और वो बुढ़ापे में अपनी बेतौकीरी और अफ्तो एहतराम की बर्बादी पर फूट फूट कर रोने लगी। मगर अब पछताए क्या हो जब चिड़िया चुग गई खेत। अगला मरहला मौत का है। शब्बो-दे-जार जैसे सियाह बाल अब सफेद हो चुके, मोतियों जैसे दांत एक एक करके जड़ गए, चेहरे पर जुड़ियां पड़ गईं और गोरियों का चमड़ा लटकने लगा। आंखों से बेनाई खत्म हो चुकी, दोबारा जवान होने की उम्मीद न रही। कोठियों से मुंतकिल होकर कब्र की गुप अंधेरी कोठरी में तन तनहा दाखिल होने का वक्त करीब आ गया। जवानी में आफतो माइब और तहज्जुद गुजार होती तो यकीनन इनकी जायज औलाद बुढ़ापे में इन्हें हथेलियों पर उठाती, लेकिन शैतान मलून ने इन्हें कहीं का ना छोड़ा, न दुनिया का न आखिरत का। अब मौत के फरिश्तों की आमद है। हुस्न की देवियां इन्हें देख कर कहती हैं, ऐ अल्लाह जरा मुझे थोड़ी सी और मोहलत क्यों ना दी ताकि मैं सदका कर लूं और नेकोकारों से हो जाऊं। लेकिन ये रूहें पहले क्या करती रही जो अब मोहलत मांग रही हैं, और मोहलत मिल भी जाए तो फिर इसे ऐसे बुला देंगी जैसे इसे कबल बीमारी की हालत में मौत का मुंह देखकर तौबा इस्तगफार करती, सेहत आने पर फिर भूल जाती और सरनवा हराम खाना शुरू कर देती थी। इसका अब मोहलत का वक्त खत्म है, कब्र में उतरने की तैयारी करो। और मौत की बेहोशी यकीनन आकर रही और वो शक दूर हो गया जो तेरे दिमाग में घूम रहा था। काश तुम मौत के वक्त जालिमों की तैसी और हाय वाय करना देखते, जब फरिश्ते अपने हाथों को फैलाए हुए इनसे कह रहे होते हैं कि निकलो अपनी जानों को, आए तुम्हें रुसवा कुन अजाब से सजा दी जाएगी, क्योंकि अल्लाह पर नाहक बात कहते थे और इनकी आयत से तकब्बर करते थे। सूरह अनाम आयत नंबर 9। इन फरिश्तों की होलनाक दहशत की वजह से मुजरिमों की रूहें इनके जिस्मों के कोने में छुपने लगती हैं और वो इन्हें मार मार कर निकालते और इस तरह निकालते हैं जिस तरह बारीक दुपट्टे को कांटेदार बेरी की शाख से खींचे जाता है, और इस कशमकशा में इसकी जान नखरे में अटक जाती है। और इस वक्त इतबा की दवायात और हकीमों की स्कीमें फेल हो जाती हैं और आखिरी चाराकार के तौर पर कहा जाता है कि झाड़ फूंक करने वालों को बुलाओ। और इस वक्त तुम्हारी तदबीरें कहाँ चली जाती है जब जाने हक में अटक जाती है और तुम इस वक्त ऐसे देख रहे होते हैं बिला आकर सब अजीजों कारब की मौजूदगी में इसकी रूह खींच ली जाती है और इसे बदबूदार टाट में लपेट कर आसमानों की तरफ ले जाया जाता है। और जहाँ से गुजरी जाती है सब आसमान वाले इसका और इसके बाप का नाम पूछते हैं। जब बताया जाता है तो इसे बुरे लफ्जों से याद किया जाता है और इसके लिए आसमानों के दरवाजे नहीं खोले जाते। जिन लोगों ने हमारी आयतों को जुटलाया और इनसे सरताबी की, इनके लिए न आसमान के दरवाजे खोले जाएंगे और न वो बहशत में दाखिल होंगे, यहाँ तक कि ऊंट सुई के नाके में से ना निकल जाए। और गुनाहगारों को हम ऐसी ही सजा दिया करते हैं। अल-अरफान आयत नंबर 40। अजीजों का अरब इस जवान या बूढ़े मर्दों औरतों के सूट कैंची से काट कर इनके हाथों से कीमती घड़ियां, जेब से रुपए, कानों से सोने की बालियां और गले के कीमती हार उतार कर इसे नहलाते, कफन पहनाते और दफनाते हैं। मुनकिर और नकीर हिब्बत नाक सूरत और बिजली की तरह कड़कती आवाज में सवाल पूछते हैं। मुजरिमों के जवाब ना देने पर इन्हें एक गर्ज से मारते हैं कि इनका बदन रेजा रेजा होकर फिर असल सूरत पर आ जाता है। वो इन्हें कहते हैं कि अगर तूने कुरान पढ़ा होता या सुना होता तो तुझे पता चलता कि तुम्हारा रब कौन है, तुम्हारा दीन क्या है और तुम्हारा नबी कौन है। चनाचा मुसलसल सजा देने के लिए दोज़ख की तरफ इसकी कब्र में सुराख करके इसे लौटा दिया जाता है। फिर जब हशर के रोज इसराफील अलैहिस्सलाम किरना में फूंक देंगे तो जमीन में जंजला बर्पा हो जाएगा, पहाड़ आपस में टकरा दिए जाएंगे और वो रूही की गालों की तरह उड़ते फिरेंगे। आसमान लखट की तरह हो जाएगा, सितारे बेनूर हो जाएंगे। अल्लाह फरमाते हैं, तो जब सूर में एक बार फूंक मार दी जाएगी, जमीन और
पहाड़ दोनों उठा लिए जाएंगे, फिर एक बरीकी तोड़ फोड़ के बराबर कर दिए जाएंगे। तो इस रोज हो पड़ने वाली क़यामत हो पड़ेगी, आसमान फट जाएगा और वो इस दिन कमजोर होगा। सूरह अल-हाक़ आयत नंबर 14। इस रोज सूर की होलनाक आवाज की दहशत से दूध पिलाती माएँ अपने शीर ख्वाह बच्चों को पटक कर भाग खड़ी होंगी। हामिला औरत के हमल गिर जाएंगे और दूध दोहने वाले गवाले बर्तन फेंक देंगे। कपड़ा लपेटने वाले थान फेंक कर हाय वाय करते हुए जंगलों की तरफ भागना शुरू कर देंगे। अफरा तफरी का आलम होगा और लोग मदहोशों की तरह बेसद फिर रहे होंगे। हालांकि वो नशे की वजह से ऐसे नहीं फिर रहे होंगे, बल्कि अल्लाह के सख्त अजाब की दहशत ने इनकी अकलें माऊफ कर दी होगी। इस रोज क्या हाल होगा जब हर आदमी अपने सगे की सूरत देख कर भाग जाएगा, अपने माँ बाप से बेगाना हो जाएगा और अपनी बीवी बच्चों से छुपता फिरेगा। ख्वाहिश करेगा कि काश आज अल्लाह मेरे बदले मेरी माँ और बाप, बीवी और बच्चों, बहनों और भाइयों को दोज़ख में डाल दे और मुझे छोड़ दे। इस रोज क्या बनेगा जब मुजरिमों को गर्दनों में तोक, हाथों में हथकड़ियाँ, पाँव में जंजीरें डालकर और गदह के लिबास पहना कर अल्लाह की अदालत में पेश किया जाएगा। इस दिन तुम गुनाहगारों को देखोगे कि जंजीरों में जकड़े हुए हैं, इनके करते गदक के होंगे और इनके मुंहों को आग झुलसा रही होगी। ये इसलिए होगा ताकि अल्लाह ताला हर शख्स को इसके अमाल का बदला दे। बेशक अल्लाह ताला जल्द हिसाब लेने वाला है। इस रोज रियाकारी हाफिजों, आलमों, मुजाहिदों, जांबाजों, सखियों और फयाजों को किस तरह जकड़ कर जहन्नम में फेंक दिया जाएगा। सालम हाजियों और नमाजियों से इनकी नेकियां छीन कर मजलूमों को दे दी जाएगी। जिस रोज जानियों और बदकारों की वीडियो, मूवियों और इनके करतूतों की फाइलें खोल कर इनके सामने रख दी जाएंगी और इन्हें कहा जाएगा अपना क्या दरा खुद ही पढ़ लो। इस रोज बदकारों और जानिया औरतों का क्या बनेगा जब वो बेड़ियों और जंजीरों में जकड़ी हुई दरबार इलाही में पेश की जाएंगे और एक एक जानिया के पीछे 70 जानी मर्द लानत के तोक पहने खड़े होंगे। इसी दौरान जहन्नम से एक गर्दन निकलेगी और इन मुजरिमों को देख कर यूं जरी लेगी, यानी पकड़ लेगी जैसे भूखे खच्चर जौ पर टूट पड़ने की कोशिश करते हैं। वो मुजरिमों को मैदाने हशर से यूं चुग लेगी जिस तरह मुर्ग दाना चुगता है। जब तवाइफों ने शाह इस्माइल देहलवी रहमतुल्लाह की इस मफहूम वाले बयान को सुना तो इन पर लर्जा तारी हो गया। रोते रोते इनकी हिचकियां बंद गईं। इन्हें यकीन आ गया कि जिस तरह आलम अजाल से रहम मादर में आना बरहक ठहरा और रहम मादर से दुनिया में आना बरहक साबित हुआ, इसी तरह दुनिया से कब्र में जाना भी बरहक है, वहाँ से अल्लाह के दरबार में पेश होना भी बरहक है। ये हक़ाइक़ किसी के नाम मानने से जुटलाए नहीं जा सकते, क्योंकि इन हकीकतों पर ईमान ना रखने वाले भी इसी अमल से माँ के पेट में आए जिस तरह ईमान वाले आए, और इसी तरह पैदा हुए जिस तरह ईमान वाले पैदा होते हैं, इसी तरह मरेंगे जिस तरह अहले ईमान मरते हैं, और बिला आकर कब्रों से उठकर इसी जगह पेश होंगे जहाँ अहले ईमान पेश होंगे। ख्वाह कोई इस हकीकत पर ईमान रखे या ना रखे, हर हाल ऐसा होना जरूर है। हजरत शाह साहब ने जब इनकी आंखों में आंसू की जड़ियाँ देखी तो इन्हें अपने वाज का रुख तौबा की तरफ मोड़ दिया और बताया कि जो कोई गुनाह कर बैठे तो अल्लाह से इसकी माफ़ी मांग ले तो अल्लाह ताला बड़े हौसले वाला है, वो माफ़ भी कर देता है। बल्कि इसे तो अपने गुनाहगार और सियाकार बंदों की तौबा से इतनी खुशी होती है जिस तरह कोई मुसाफिर अपनी ऊँटनी पर सवार सैकड़ों मील लंबे रेगिस्तान में सफ़र शुरू कर दे, जब दरमियान में पहुँचे तो ज़रा सताने की गर्ज से दरख्त के नीचे सो जाए, और जब इसे जाग आए तो अपनी ऊँटनी को वहाँ मौजूद ना पाकर चकरा जाए, इधर उधर तलाश कर कर थक हार कर और अपने आप को मौत के मुंह में रख कर मायूस होकर लेट जाए कि झुलसते हुए रेगिस्तान में सड़ सड़ कर मरने से दरख्त के नीचे मरना ही बेहतर है। इसे इस हाल में नींद आ जाए, फिर वो जागे और माँ समान खुरो नोश के अपनी ऊँटनी को मौजूद पाए तो वो खुशी की फारवानी की वजह से ये कह बैठे, वाह मेरे अल्लाह, मैं तेरा रब और तू मेरा बंदा है। चनाचा जिस तरह इस बंदे को मौत के मुंह से निकल कर खुशी होती है और इस तरह
اللہ کو اس بندے سے بھی کہیں زیادہ خوشی اس مرد یا عورت سے ہوتی ہے جو گناہوں سے سچی توبہ کر لے۔ اس کا فرمان ہے، کہہ دیجئے کہ اللہ فرما رہے ہیں، اے میرے وہ بندو جو اپنی جانوں پر زیادتی کر چکے ہو، تم اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو جانا، یقیناً اللہ کریم تمہارے سب گناہ بخش دے گا، کیونکہ وہ بڑا ہی بخشنہار اور مہربان ہے۔ وہ ہر توبہ کرنے والے کی توبہ قبول فرماتا ہے اور اس کے گناہ معاف کر دیتا ہے، بلکہ اگر کوئی خطا کار سچی توبہ کر لے، آئندہ اس طرح کے گناہوں سے تا حیات بچا رہے اور نیک اعمال پر عمل پیرا ہو جائے تو وہ اس کی خطاؤں کو نیکیوں میں بدل دیتا ہے۔ فرمایا، ہاں مگر جس نے توبہ کر لی، ایمان لایا اور اچھے کام کیے تو ایسے لوگوں کے گناہوں کو اللہ نیکوکاروں میں بدل دے گا اور اللہ تعالیٰ تو بخشنے والا مہربان ہے۔ الفرقان آیت نمبر 70۔ حدیث قدسی میں ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتا ہے، اے آدم کے بیٹے، جس طرح حق تھا تو نے اس طرح نہ مجھے پکارا اور نہ مجھ سے رحمت کی امید ہی رکھی۔ اگر تو ایسا کر لیتا تو تیری طرف سے تیرے اوپر جتنے گناہوں کا بوجھ تھا وہ سب میں معاف کر دیتا، خواہ وہ کیسے بھی ہوتے، اور مجھے کوئی پرواہ نہیں۔ اے آدم کے بیٹے، اگر تیرے گناہ آسمان کی بلندیوں کو بھی چھونے لگے تو مجھ سے بخشش و مغفرت کا سوال کرے تو میں تجھے بخش دوں گا اور مجھے کوئی پرواہ نہ ہو۔ اے آدم کے بیٹے، اگر تو زمین برابر بھی میرے پاس گناہ لے آئے اور تو اس حال میں میرے سامنے پیش ہو کہ تو نے میرے ساتھ کسی طرح کا شرک نہ کیا ہو تو میں اس کے برابر مغفرت لے کر موجود ہوں گا۔ اسی طرح ایک اور حدیث پاک میں آتا ہے، گناہ سے توبہ کرنے والا یوں پاک اور صاف ہو جاتا ہے گویا اس نے گناہ کیا ہی نہیں۔ الغرض شاہ صاحب نے توبہ کے اتنے فضائل بیان کیے کہ ان کی سسکیاں بند ہو گئی آنسوں کے الغرض شاہ صاحب نے توبہ کے اتنے فضائل بیان کیے کہ ان کی سسکیاں بند ہو گئی، آنکھوں کے آنسو تھم گئے اور وہ اپنے دوپٹوں سے اپنے رخسار پونچھنے لگی۔ کس ذریعے شہر والوں کو اس واز کی خبر ہوگی، وہ دوڑے دوڑے آئے اور مکانوں کی چھتوں، دیواروں، چوکوں اور گلیوں میں کھڑے ہو کر واز سننے لگے۔ تاحد نگاہ لوگوں کے سر ہی سر نظر آنے لگے۔ اس کے بعد شاہ صاحب نے آفت آمد زندگی کی برکات اور نکاح کی فضیلت بیان کرنی شروع کر دی۔ اس کے بعد شاہ صاحب نے آفت مآب زندگی کی برکات اور نکاح کی فضیلت بیان کرنا شروع کر دی اور اس موضوع کو اس قدر خوش اسلوبی سے بیان کیا کہ تمام طوائف گناہ کی زندگی پر کف افسوس ملنے لگی۔ حضرت شاہ صاحب کے اس واز نے برائی کے اس طوفان کے آگے بند باندھ دیا اور غلط راہ پر چلنے والوں کو صراط مستقیم پر گامزن کر دیا۔ آپ نے انہیں اٹھ کر وضو کرنے اور دو دو رکعت نفل ادا کرنے کی ہدایت کی۔ جب وہ وضو کر کے قبلہ رخ کھڑی ہوئی اور نماز کے دوران سجدے میں گری تو شاہ شہید رحمت اللہ نے ایک طرف کھڑے ہو کر اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلا دیے اور عرض کی، اے مقلب القلوب، اے مصرف الاحوال، میں تیرے حکم کی تعمیل میں اتنا کچھ ہی کر سکتا تھا، یہ سجدوں میں پڑی ہیں، اگر تو ان کے دلوں کو پاک کر دے، گناہوں کو معاف کر دے اور انہیں آبرو مند بنا دے تو تیرے آگے کچھ مشکل نہیں، ورنہ تجھ پر کسی کا زور نہیں۔ میری فریاد تو یہ ہے کہ انہیں ہدایت عطا فرما کر انہیں نیک بندیوں میں شامل فرما۔ ادھر سید اسماعیل رحمت اللہ کی دعا ختم ہوئی اور ادھر ان کی نماز۔ وہ اس حال میں اٹھی کہ ان کے دل پاک ہو چکے تھے اور وہ جائز نکاح پر راضی ہو چکی تھی، چنانچہ ان میں سے جو ان عورتوں نے نکاح کرا لیا اور ادھر عمر والیوں نے گھروں میں بیٹھ کر محنت مزدوری سے گزارا شروع کر دیا۔ کہتے ہیں کہ ان میں سے سب سے زیادہ خوبصورت موتی نامی خاتون کو جب اس کے سابقہ جاننے والوں نے شریفانہ حالت اور سادہ لباس میں مجاہدین کے گھوڑوں کے لیے ہاتھ والی چکی پر دال پیستے دیکھا تو پوچھا، سنا وہ زندگی بہتر تھی جس میں تو ریشم و حریر کے ملبوسات میں شاندار لگتی اور تجھ پر سیامور نچھاور ہوتے تھے، یا یہ زندگی بہتر ہے جس میں تیرے ہاتھوں پر چھالے پڑے ہوئے ہیں؟ کہنے لگی، اللہ کی قسم مجھے گناہ کی زندگی میں کبھی اتنا لطف نہ آیا جتنا فریسان مجاہدین کے لیے چکی پر دال ڈالتے وقت ہاتھوں میں ابھرے والے چھالوں میں کانٹے چبو کر پانی نکالنے سے آتا ہے۔ اللہ اکبر! یہ ہے حلاوت ایمان اور یہ ہے پر لطف زندگی۔